पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ ईसा की तरफ से तश्कील करदा फुल कोर्ट बेंच का 10-5 की अक्सरियत के साथ जो फ़ैसला आया है उसकी अहमियत क्या है। उसकी अहमियत ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा पार्लियामेंट की कानून साजी के हवाले से बालादस्ती को तस्लीम कर लिया है। ये तस्लीम कर लिया गया है कि पार्लियामेंट आइन के तहत कानून साजी कर सकती है और वो कानून साजी सुप्रीम कोर्ट के रूल्स एंड रेगुलेशंस के हवाले से भी हो सकती है। ये एक इतना बड़ा फ़ैसला है कि आप इसको इस हवाले से भी देख सकते हैं कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने अपने इख्तियारात की कुर्बानी दे दी है। वो भी चाहते तो इस मामले को लटका सकते थे, वो भी चाहते तो इसके ऊपर एक तवील अरसे तक इसको नज़रअंदाज कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इसकी पे दर पे समाअतें की और ये भी कहा कि 4 समाअतों के बावजूद हम इसका फ़ैसला नहीं कर सके। उन्होंने शफाफियत का इस हद तक ख्याल रखा कि पूरी कौम ने देखा कि कौन सा जज कौन सा सवाल कर रहा है और कौन सा वकील कौन सी दलील दे रहा है। आज जब हम इस फैसले के बाद बैठे हुए हैं तो हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती हुई है और पार्लियामेंट की जो एक कानून साजी का हक़ था उसे तस्लीम किया गया है। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस चीज़ को भी मलहूज़ रखा है कि आइन की तशरीह करते हुए और कानून की वजाहत करते हुए वो जो अपना इख्तियार इस्तेमाल कर सकती है वो अपनी जगह पर मौजूद है। लेकिन इससे पहले पार्लियामेंट की तरफ से बनाई हुई सिर्फ हम जो मुख्तलिफ कानून हैं सिर्फ उनकी बात नहीं करते, बल्कि आइनी तरामीम तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से मुस्तरद की गई हैं। अब जो इस वक्त सूरत हाल है वो ये है कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने जब अपने इख्तियारात की कुर्बानी दी है और ये जो फ़ैसला आया है इसके बाद हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि कोई भी चीफ़ जस्टिस अज़ खुद नोटिस लेते हुए अज़ खुद तरीके से अपना पहले से ज़हन बना के कोई फ़ैसला नहीं कर सकेगा, बल्कि जज जो हैं वो उसके साथ शरीक होंगे, उसका फ़ैसले का हिस्सा होंगे। मेरे पास जो डिटेल मौजूद है उसके मुताबिक जो 15 रुकनी फुल कोर्ट था उसमें सारे नाम आपके इल्म में ही हैं। पूरी सुप्रीम कोर्ट बैठी हुई थी और जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने फ़ैसला सुनाते हुए कहा कि 10 की अक्सरियत से जो मंजूर किया गया है उसमें जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शाहिद वहीद जो हैं वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें मुस्तरद करने की मुखालफत करते हैं। यानी कि वो उसको उससे पहले जो फ़ैसला मौजूद था उसको बरकरार रखते हैं और कहते हैं कि इस पर अमल नहीं होना चाहिए। ये जो मुख्तसर फ़ैसला आज सुनाया गया उसमें कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 बरकरार रहेगा जो इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के आइन के मुताबिक है और दरख्वास्तें मुस्तरद की जाती हैं। अब इसमें 2 चीज़ें ज़्यादा अहम हैं। क्या इसके ख़िलाफ़ अपील का हक़ भी होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था? तो वहाँ पर जहाँ हम 10-5 का फ़ैसला देख रहे थे वहाँ पर मज़ीद आगे जो फ़ैसला आया वो 9 के मुकाबले में 6 यहाँ पर ये फ़ैसला आया और उसमें जजेस हैं जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शाहिद वहीद। उन्होंने कहा कि जो अपील है उसका हक़ नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर 9 जजों ने कहा कि अपील का हक़ होना चाहिए। अब एक और इसमें बड़ा अहम पहलू था कि आप इस फ़ैसले का इतलाक़ माजी से करना चाहते हैं। इसका मतलब ये होता कि माजी के बहुत सारे जो फ़ैसले हैं वो खुलकर सामने आ जाते और उन पर दोबारा बहस शुरू हो जाती, एक मरतबा फिर वो सामने रख दिए जाते, उन पर बहस शुरू हो जाती। लेकिन यहाँ पर 8 जजेस ने ये फ़ैसला दिया कि इसका इतलाक़ माजी से नहीं होगा और इसका मतलब ये निकला कि एक पेंडोरा बॉक्स जो खुल सकता था उसका रास्ता रोक दिया गया। अब आगे हम बढ़ते हैं और इस चीज़ को डिस्कस करते हैं, इसको देखते हैं कि इसके नतीजे में क्या पार्लियामेंट ज़्यादा आज़ाद और बाख्तियार होगी। क्या इसके नतीजे में हमारे जो स्टेट के मुख्तलिफ ऑर्गन्स हैं जिनको हम पार्लियामेंट की तौर पर, अदलिया जुडिशरी के तौर पर और उसके साथ साथ एग्जेक्टिव के तौर पर देखते हैं, उनमें एक ज़्यादा तवाज़ुन आएगा। इसके साथ ही हम ये भी देखते हैं कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने जो अब फ़ैसला लिया है, जो अब बात की है और जो अब लाइन ली है, उनके अगले तमाम फ़ैसले भी आइन,
قانون اور جمہوریت کے مطابق ایسے ہی آگے بڑھیں گے, ایسے ہی چلیں گے. یہ ایک آگے دیکھنے والی بات ہے اور پاکستان ایک نئے سفر کا آغاز کرنے جا رہا ہے. یہ سفر کیسا ہوگا؟ پارلیمنٹ کی بالادستی کو تسلیم کیا جاتا رہے گا یا نہیں کیا جاتا رہے گا, یا آج سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اس کے اختیارات میں کمی کی گئی ہے؟ اس پر بات کریں گے آج کے پروگرام میں. اور میں یہاں پر بہت ہی مشکور ہوں, ہمیں جن پینلسٹ نے جوائن کیا ہے, معروف قانون دان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان جناب صفدر شاہین ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہے. صفدر شاہین پیرزادہ صاحب, بہت بہت شکریہ, بڑے عرصے بعد آپ کا دیدار ہو رہا ہے, بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اس کے ساتھ ہی میں بہت ہی مشکور ہوں, انصاف لائرز فورم سے تعلق ہے, ماہر قانون ہے, سید علی حسن جعفری ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہے. علی, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ابھی تھوڑی دیر میں ہمیں راجہ خرم شہزاد بھی جوائن کریں گے, جو کہ سابق اٹارنی جنرل رہ چکے ہیں. اس وقت کہتے ہیں جی ٹریفک میں پھنس گیا ہوں, میں پہنچ رہا ہوں. صفدر شاہین صاحب, شروع آپ سے کروں گا اور یہ جاننا چاہوں گا کہ پارلیمنٹ کی بالادستی کو تسلیم کر لیا گیا, قانون سازی کے حق کو تسلیم کر لیا گیا, اور اس سے پہلے جو بات بندیال صاحب یا ثاقب نثار صاحب کہا کرتے تھے کہ آئین وہ ہے, قانون وہ ہے, جو میں کہوں, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس تصور کو, اس فلسفے کو پاش پاش کر دیا. نجم بھائی, بڑا اچھا سوال ہے, لیکن یہاں پہ تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا. ثاقب نثار صاحب کا سو موٹو کے اختیاریاں, باقی سارا کریٹیسزم اس پہ ہو رہا ہے. کریٹیسزم کی وجہ سے جو ہے نا آگے چیزیں بہتر ہوئی ہیں. یہ کریڈٹ آپ لوگوں کو جاتا ہے, میڈیا کو جاتا ہے, جس میں آپ نے رول پلے کیا. جہاں تک پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بات ہے, تو پارلیمنٹ کی سپریمیسی 1947 سے لے کے آج تک کوئی بھی ایسی ججمنٹ نہیں ہے جس میں پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو تسلیم نہ کیا گیا ہو. یہ جو اختیار ہے, یہ اس کو کہتے ہیں ہم جوڈیشل ریویو. صحیح. جوڈیشل ریویو کا اختیار پہلے بھی سپریم کورٹ کے پاس تھا, آج بھی ہے, اور یہ اس فیصلے میں بھی جوڈیشل ریویو کے تحت ہی جو اس کے کچھ سیکشنز کو اڑا دیا گیا ہے, ریٹروسپیکٹیو والا یہ ایک دو, اور اس کا صرف اور صرف وہ جوڈیشل ریویو کا جو ایسپیکٹ ہے, یا جو وہ اتھارٹی ہے, یا جو وہ پاور ہے, اس کے تحت ہی کیا گیا ہے کہ کیا یہ چیزیں آئین سے متصادم ہیں کہ نہیں ہیں. تو یہ ہولڈ کر دیا گیا کہ آئین سے متصادم ہے. اگر آپ کو یاد ہو, میں نے آپ کے پروگرام میں بھی یہ کہا تھا کہ اس میں پروسیجر کا, طریقہ کار کا تھوڑا سا فرق ہے, ادروائز اس میں موسٹلی وہ چیزیں ہیں جو لانگ ویٹڈ تھی, جو وکلا کی ڈیمانڈ تھی, وکلا کے دن کی آواز تھی. اب دیکھیں, میرا اور آپ کا ریویو کا کیس جب جائے گا تو پہلے آپ نے سنا ہے نا, اب آپ اکیلے نہیں ہوں گے, آپ کے ساتھ ایک یا دو نئے ججز آ جائیں گے. عین ممکن ہے اس میں بہت زیادہ بہتری آ جائے. آپ نے اس فیصلے کو, اس کی مثال کو اتنی اچھی نہیں جو ہم دیتے ہیں, ٹی وی پہ نہیں کہی جا سکتی, لیکن وہ ججز صاحبان یہی کہتے تھے کہ نہیں, اس سے باہر نہیں ہم جا سکتے. اب جب اس میں ایک نیا جج بیٹھے گا تو بہت کبھی امکان ہے کہ اس میں کوئی نئی ڈائمینشن آ جائے, اس کا کوئی فیصلہ بدل جائے, یا فیصلہ امینڈ ہو جائے, موڈیفائی ہو جائے. اسی طرح جو کہتے ہیں پاور کنسنٹریشن جو ہے نا, یہ نقصان دہ ہوتی ہے. اس میں دونوں رائے ہیں. میں کہتا ہوں کہ پاور کنسنٹریشن اگر اس کو اس حوالے سے دیکھا جائے کہ نقصان دہ ہے, تو پھر صدر پاکستان کے پاس جو پاور ہے وہ بھی ایک کے پاس نہیں ہونی چاہیے. چیف سیکریٹری کے پاس جو پاور ہے وہ بھی ایک کے پاس نہیں ہونی چاہیے. وہاں بھی ٹریک آؤٹ میں